देख दोस्त, हैं जी। जो बात मैं कहने लगा हूं जरा गौर से सुनिएगा। कहने लगा देख दोस्त कितना सुकून है, यासीन वल कुरानिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिम मुस्तकीम तंजीलल अजीज़िर रहीम लितुनज़िरा कौमम मा उनज़िरा आबाहुम फहुम गाफिलून। यानी कि एक भाई साहब मेरे पास आए, एक शख्स मेरे पास आए तो कहने लगे कि मेरी कोई हाजत बाकी नहीं रहती, एक छोटा सा अमल करता हूँ। तो वीडियो का आगाज़ है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कहते हैं जी कि एक अमल आपको बताता हूँ। भाई एक मेरे पास आए ना, तो इसी तरह वज़ाइफ पर बातचीत हुई कि जो लोग वज़ाइफ करते हैं उनको क्या मिलता है जी। कुछ लोग होते हैं जो अपनी हाजतें पूरी करवाना चाहते हैं, कुछ लोग होते हैं जो अपनी यानी कि जो दुनिया की जो परेशानियां वो दूर कराना चाहते हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपनी आखिरत को ठीक करवाना चाहते हैं, और कुछ उनसे भी ऊपर होते हैं जी, जो कहते हैं कि हमारी रूह को सुकून मिल जाए। अब देखो, जब रूह को सुकून मिलेगा ना, रूहानी सुकून के लिए, रूह तो ज़ाहिर है फिर दुनिया में भी होगी जब हमारे जिस्म में है, या निकल जाएगी फिर भी दुनिया से जाएगी, आखिरत में, मैदान हशर में, जन्नत में, या पुल सिरात पर, या कब्र में, उनका दर्जा बहुत बड़ा है जो रूहानी रूहानी मतलब है कि बढ़ोतरी के लिए हासिल करते हैं ये वजीफ़ा। तो वो भाई कहने लगा कि देखें कितना सुकून है। थोड़ा सा पढ़ा ना उसने चंद अल्फाज, यासीन वल कुरानिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन। कहने लगा कि मैं सूरह यासीन का ये अमल करता हूँ, अल्लाह ताला मुझे शाम तक माल दौलत रिज़्क़ पैसा रूहानी सुकून। अगर कोई कहता है कि मेरे ऊपर ऐसा वक़्त भी आता है कि कभी कोई बंदा मुझसे खफकी कर जाता है, गाली भी बक जाता है, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ऐसा मेरे दिमाग में अल्लाह पाक ने एक सुकून अता कर दिया है, एक अल्लाह पाक ने मेरा ऐसा दिमाग में मेरे अंदर एक शांति पैदा कर दी है, और ऐसा मेरे अंदर एक सुख अल्लाह ने अता कर दिया है कि मुझे कोई माज़ अल्लाह कोई गाली भी बक जाए तकलीफ़ नहीं होती। और अल्लाह ताला रिज़्क़ इस तरह देता है जैसे एक डलवान हो ना, वहाँ से पानी को छोड़ा जाए ना एक गिलास, तो सीधा वो चलता हुआ जनाब नीचे चला जाएगा, इस तरह उसकी तरफ रिज़्क़ आता है। तो ये अमल मैं आपको भी बताने आया हूँ इंशाअल्लाह ताला। जो बंदा ये अमल करता है सूरह यासीन का, और चुप करके एक गिलास पानी पर दम कर लेता है, यानी ये देखें ना एक गिलास पानी है ना, ये गिलास हर बार मैं यही दिखाता हूँ, ये इसलिए मैं आपको बताने लगा हूँ, ये मेरा पसंदीदा गिलास है, बहुत बार इस पर मैं दम कर चुका हूँ, और ये एक किस्म का रूहानी गिलास बन चुका है जी। इसमें जब मैं ये देखें पानी है इसमें, इस वक्त भी आपको नज़र आ रहा होगा कि इस पर ऐसे कतरे लगे हुए हैं कि पता चले इसमें पानी है ठंडा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो अब मैं ये पानी पिया ना, मैंने इस गिलास पर इतनी बार दम हो चुका है कि ये गिलास मेरे लिए शिफा बन गया। ये वजह नहीं कि ये गिलास शिफा देता है, शिफा देने वाली ज़ात सिर्फ अल्लाह की है, लेकिन अल्लाह की कलाम इस पर पड़ी गई है। ये बरकतें हैं ना, तेरे तेरे जिक्र की हैं ये बरकतें, हैं जी, शायर कहता है ना, तेरे जिक्र की हैं ये बरकतें मेरे बिगड़े काम बन गए। तो आपको अमल बताता हूँ, गुजारिश है एक लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो क्या करें, सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि आपको हमारी हर वीडियो फौरी तौर से मिल जाए। ताकि देखें कोई पैसा पाई कोई चंदा तो आपने नहीं ना देना, लाइक करें और बेल नोटिफिकेशन है इसको दबा लिया करें, एक कमेंट कर दें ताकि हमारा आपका राब्ता भी बना रहे, आपको इजाज़त भी हो जाए। तो दोस्तों एक भाई मेरे पास आए, कहने लगे, आप वजीफ़ा बताने लगा हूँ, ध्यान से सुनना। कोई बात हुई ना वज़ाइफ पर, तो कहने लगे कि मैंने ज़िंदगी में बड़े वज़ाइफ किए हैं, बड़े बड़े वज़ाइफ किए हैं, बड़ी कामयाबियाँ भी मुझे अल्लाह ने दी हैं वज़ाइफ के सदक़े। वज़ाइफ क्या होते हैं? दुआ होती है, अल्लाह के आगे एक मुनाजात होती है, एक इल्तिजा होती है। सिर्फ दिल, जो बंदे का जो दिल होता है ना, ये देखें, दिल जो है ये बंदे का बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कि भाई हमें अल्लाह देगा, अल्लाह ना देगा तो कौन देगा, ये बंदे का जहन एक बनना चाहिए। तो कहने लगा बड़े वज़ाइफ किए, बड़े बड़े अमल किए, और लोगों को भी बताए। जो बंदे चाहते थे कि हमें रिज़्क़ मिल जाए, हर बंदा चाहता है कि आसानी से रिज़्क़ मिले,
حق حلال ملے، کسی کا ہم حق نہ مارے. زیادہ تر لوگ اسی طرح کے ہیں، اسی لیے دنیا قائم ہے. ٹھیک ہے، فراڈیے بھی ہوں گے دنیا میں، دھوکے باز بھی ہوں گے دنیا میں، نوسر باز بھی ہوں گے. جہاں پر دیکھیں یہ انگلیاں ہیں، ٹھیک ہے، کوئی انگلی برابر نہیں ہے. اسی طرح انسانوں میں بھی یہی حساب ہے، لیکن زیادہ لوگ اچھے ہیں، اس لیے یہ دنیا قائم ہے. تو کہنے لگا کہ لیکن میں بات جو بتانا چاہتا تھا وہ یہ تھی، کہنے لگا میں نے بڑے وظائف کیے، لیکن جب سے یہ سورہ یاسین کا عمل شروع کیا ہے، چپ کر کے دم کرتا ہوں، پانی پی لیتا ہوں. کئی بار میرے بچے کہہ دیتے ہیں مجھے پہلے کہ ابا جی یہ پانی ہمیں تھوڑا سا ہمیں بھی دینا. ہمارا سارا دن کالج میں، اسکول میں جو گزرتا ہے اچھا گزرتا ہے، لوگ ہماری عزت کرتے ہیں، ٹیچر ہمیں دھیان دیتے ہیں، پڑھائی ہمیں سمجھ آتی ہے. ٹھیک ہے، اور اگر کوئی بچے اس کے کوئی کاروبار کرتے ہیں تو وہ کاروبار میں سارا دن رزق میں ریل پیل میں کھیلتے ہیں. تو عمل اس طرح ہوتا ہے کہ دوستو جس بندے کی ایک عادت بن جائے پکی کہ نماز فجر کے بعد مسجد میں بیٹھ کے، دیکھیں مسجد شرط ہے، لیکن دیکھیں اگر کوئی خواتین مجھے دیکھ رہی ہیں میری بہنیں، اب ظاہر ہے وہ تو گھر میں کریں گی، اور خواتین بھی کر سکتی ہیں. یہ نہ سمجھیے گا کہ مرد ہی کر سکتے ہیں، خواتین بھی کر سکتی ہیں، بلکہ بھی نہیں وہ کر سکتی ہیں، لیکن ظاہر ہے وہ گھر میں پڑھتی ہیں، نماز تو گھر میں کریں گی. جو مرد بندہ زندگی میں ایک عادت بنائے نماز فجر کو مسجد میں جماعت کے ساتھ پڑھنے کے بعد. اچھا یہ بھائی کہتا ہے کہ میرے پاس ایک ڈسپوزیبل گلاس تھا. اب یہ جو ہے میرے پاس سٹیل ہے، لیکن اس کے پاس ایک پلاسٹک کا ڈسپوزیبل گلاس تھا، وہ اپنی سائیڈ والی جیب میں رکھتا تھا. ٹھیک ہے، اور جب نماز سے فارغ ہوتا پانی مسجد کی ٹونٹی سے لے کر رکھ لیتا اپنے پاس. تو کہتا کہ میں کئی بار بچے مجھے کہتے تھے ابا جی ہمیں بھی دینا، پھر وہ گھر لے جاتا تھوڑا سا دم کیا ہوا. تو کہنے لگا کہ نماز جو بندہ پڑھے نا مسجد میں فجر کی، اور پھر وہاں پر مسجد میں قرآن پاک کھول کر اس کو زیارت کرتے ہوئے پڑھنا شروع کر دے، کیا یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین. اب ظاہر ہے پوری صورت تو بہت بڑی ہے، میں یہاں پڑھوں گا تو کون میری ویڈیو دیکھے گا. تو یاسین والقرآن الحکیم جو پوری صورت ہے سورہ یاسین کی، یہ پڑھ کے ہیں جی اللہ کے ہاں یہ کہو پروردگار جب تو کن کہتا ہے نا تو فیکون ہو جاتا ہے. اللہ کن یعنی ہو جا، اور پھر وہ فیکون ہو جاتا ہے. اللہ میں تیرے دربار میں سوال کرتا ہوں، مجھے کسی کا محتاج نہ کرنا. جب یہ ایک وہ دعا ہے، جب یہ بندہ دعا مانگ لیتا ہے، وہ دوستو کبھی غربت کا شکار ہو جائے مجھے کہنا. جب آپ دیکھیں کسی کے محتاج ہی نہیں ہو، جب ایک بندہ ایک بھکاری ہوتا ہے مانگتا ہے اللہ کے نام پہ دے دو، ٹھیک ہے، کس بندے کا وہ محتاج ہوتا ہے. تو جب تم یہ دعا کر دیتے ہو نا کہ یا اللہ مجھے کسی کا محتاج نہ کرنا، پھر تم اپنے والدین کے بھی محتاج نہیں، پھر تم ظاہر ہے جن کے تم بچے ان کے بھی محتاج نہیں، اور جو تمہارے بچے ہیں تم ان کے بھی محتاج نہیں، تم والدین کے محتاج نہیں، تم اپنے بچوں کے محتاج نہیں، تم مخلوق خدا کے محتاج نہیں، پھر ظاہر ہے تمہارے پاس اپنا اللہ کا عطا کیا کتنا ہوگا. تو جو بندہ بھی چاہے، اب وظیفہ سن لیں، جو بندہ بھی چاہے کہ اس کے رزق میں فراوانیاں کر دی جائیں، وہ ایک گلاس پانی پر سورہ یاسین صبح مسجد میں زیادہ، اچھا کبھی نہیں جا سکے کوئی مسئلہ نہیں، گھر میں کر لیں. اب یہ دیکھیں اتنا بھی سختی تو نہیں ہے نا، لیکن عموماً زیادہ تر مسجد میں یہ عمل کریں. یقین کریں پورا دن تمہارا ماتھے پر لکھ دیا جائے گا. یہ میں اپنی تصورات سے بات کر رہا ہوں، کہیں پر لکھا ہوا نہیں ہے، یہ ماتھے پر تمہارے لکھ دیا جائے گا یہ قسمت کا دھنی ہے. یہ میں اپنی طرف سے اپنے ایک یقین سے بات کر رہا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی. لیکن دیکھیں ماتھے پر لکھ دیا جائے گا، یہ میں اپنی طرف سے بات کر رہا ہوں. اب وہ بندہ قسمت کا دھنی ہے، یہ پکی بات ہے، یہ اپنی طرف سے نہیں میں نے کی، یاد رکھیے گا. تو انشاءاللہ یہ عمل کیجئے، اللہ پاک آپ کی ہر مراد پوری فرمائیں گے. پورا دن مال دولت رزق پیسہ عزت آپ کو چاروں طرف سے گھیر لے گی. عمل کر کے دیکھ لیں ایک بار، پتہ چل جائے گا. بہت شکریہ. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.